इस वक्त एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो बड़ी मस्बत खबरें सामने आ रही हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर तेहरान में हैं और वहाँ से ये खबर आना कि आबनाए हॉर्मज़ को तजारती सरगर्मियों के लिए खोल दिया गया है। हाउ बिग इज़ दिस डेवलपमेंट? बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। बिल्कुल बहुत बड़ी खबर है जी, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये कंसिस्टेंट एफर्ट्स हुई हैं। क्योंकि सिर्फ ये आबनाए हॉर्मोज बंद नहीं था या एक ब्लॉकेड नहीं था, ये पूरी दुनिया की इकोनॉमी को ब्लॉकेड लगा हुआ था, ऑयल सप्लाई को लगा हुआ था, एस्केलेशन और डेली कमोडिटी जो थी वो उनकी कीमतें बढ़ती जा रही थी। आमतौर पर देखिए, जब जंग इस तरह की होती है तो रीजनल होती है या उस स्पेसिफिक टू उस एरिया होती है, दो मुल्कों के दरमियान। ग्लोबल इफेक्ट नहीं होता। इंडिया पाकिस्तान की मई में हुई थी तो ये नहीं हो रहा था कि पूरी दुनिया की इकोनॉमी होस्टेज बन जाए हमारी जंग की वजह से। हमारे में जरूर मुल्क में था, एक एलिमेंट ऑफ था, हॉस्टिलिटीज थी, लेकिन पूरी दुनिया उससे इफेक्ट नहीं होती। स्टेट ऑफ हॉर्मोज बंद होने से ये हुआ था कि पूरी दुनिया में आपने देखा कि सिर्फ एक अमेरिका इन्वॉल्व था, दूसरी तरफ इजराइल इन्वॉल्व था। फिर ईरान ने कम बैक किया, रेजिस्टेंस पे अपनी पुटअप की ऑलमोस्ट 40 दिन तक। तो दुनिया की हर आइटम कह लें, ऑयल कह लें, कमोडिटीज कह लें, प्लास्टिक कह लें, जितने प्रोडक्ट या बाय प्रोडक्ट थे ऑयल से रिलेटेड वो बढ़ गए, इकोनॉमी सफर हुई, स्टॉक एक्सचेंज काफी इफेक्ट हुई। तो आई थिंक ये बहुत पॉजिटिव खुशाइन बात भी है कि एक ग्लोबली एक रिलेटिवली एक पीस आएगा और अल्लाह करे पाकिस्तान की कोशिशें बराबर हों और ये परमानेंट सीज फायर कन्वर्ट होके इनटू एन एग्रीमेंट चला जाए तो बहुत अच्छा होगा हमारे इलाके। ज़ाहिर है किसी ना किसी ज़मानत पे ईरान ने इतना बड़ा ये ब्रेक थ्रू लिया या इनिशिएटिव लिया है। आपको क्या लगता है ये जो बैकडोर चैनल डिप्लोमेसी चल रही है उसमें क्या गारंटी है जो ईरान को दी गई है जिसके बाद उसने ये इनिशिएटिव लिया है? देखिए रेहान, बहुत मल्टी डायमेंशनल होता है। ऑब्वियसली जैसे अजम्पशंस होती हैं, बहुत ज्यादा डिजिटाइज नहीं किया जाता, डिप्लोमेसी बड़ा स्लो प्रोसेस होता है। लेकिन सबसे ज्यादा लेजिटिमेट जो ईरान की रिक्वायरमेंट या डिमांड थी वो यही थी कि उसको हाई डिग्री ऑफ एश्योरेंस मिलनी चाहिए कि दोबारा इस तरह का हमला अभी या आने वाले प्रेसिडेंट ट्रम्प के टेन्योर में या कोई और सदर आकर दोबारा नहीं चढ़ दौड़ेगा, इस तरह का हमला कर देगा, अपने आप वॉर को जस्टिफाइड समझेगा। तो आई थिंक एक नंबर वो एप्रीहेंशन थी। दूसरा एक और आपने देखा कि इजराइल ने बहुत ज्यादा एज अ शो स्टॉपर, शो स्पॉइलर के तौर पे इस्तेमाल किया कि उसने हिजबुल्लाह को टारगेट करना शुरू कर दिया। जाहिर है हिजबुल्लाह जो है उसकी लॉयल्टी ईरान के साथ ज्यादा है, तो ईरान जब तक ये मैकेनिज्म एश्योर ना करता कि वो उसको शामिल करे उसके अंदर कि वहां भी बमबारी बंद हो, एक ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और आई एम श्योर प्रेसिडेंट ट्रम्प ने भी कॉन्ट्रीब्यूट किया होगा इसराइल को कन्विंस करने में कि उस वक्त तक किसी तरह के मुज़ाकरात कामयाब होने की बहुत कम उम्मीद है अगर हिजबुल्लाह पर टारगेटिंग रही तो। एक उस तरह वो हुआ है। जब पाकिस्तान की मिलिट्री और पोलिटिकल लीडरशिप ने ज़ाहिर है ईरान को, सऊदी अरब को, जीसीसी के दूसरे ममालिक से रब्ता करके उनको भी कन्विंस किया कि इसको कूल डाउन करें। इस तरह की जो सीज फायर होती है हमें ये याद रखना चाहिए रेहान कि ये जो इस हाइट तक चली जाती है, एस्केलेशन, एग्जाइटी चली जाती है, तो उसका कूलिंग पीरियड होता है। जब आपने देखा यहाँ इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हुए थे तो वो तीसरे दिन शुरू हो गए थे, तो उस तरह कूलिंग पीरियड उसको मिला नहीं था। कूलिंग पीरियड का मतलब ये होता है कि लोग रियलाइज करें क्या क्या अचीवमेंट्स हैं, कहाँ कहाँ नुकसान हुआ है, आने वाले वक्तों में कॉन्सिक्वेंसेज क्या होंगे। तो आई थिंक पाकिस्तान की हुकूमत ने बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया, हमारी लीडरशिप ने भी तमाम फ्रीकैन को ये कन्विंस करने में कामयाब रहे कि ये कॉन्सिक्वेंसेज सिर्फ आपके नहीं है बल्कि ग्लोबली नुकसानदेह है। तो कामयाबी रही, अल्लाह करे आने वाले वक्त और अच्छी खबरें लेकर आए। देखिए इस दौरान ज़ाहिर है CBMs तो हुए हैं और उन CBMs की ही कड़ी है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान पहले सऊदी अरब गए, फिर कतर गए और फिर तुर्किया का दौरा किया और उधर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ईरान में हैं और वहाँ से खबरें आ रही हैं। तो आप और फिर प्रेसिडेंट ट्रम्प ये कह रहे हैं कि मुआहदे के करीब पहुँच चुके हैं। तो मुआहदे के करीब पहुँचने का मतलब क्या समझा जाए? ज़ाहिर है जो डेडलॉक इस्लामाबाद टॉक्स के अंदर था, क्या वो डेडलॉक अब दूर हो गया है? और फिर ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक जो कंसर्न्स थे क्या वो भी दूर कर दिए गए? देखिए जो पाकिस्तान में हुआ था मेरी मालूमात के मुताबिक बहुत ही करीब पहुंच चुके थे एग्रीमेंट के, और लास्ट मिनट कुछ ऐसी शराइत खासतौर पर इंक्लूड की गई जिसकी वजह से वो फिजल आउट हो गया और एक मैकेनिज्म तय करने पर इख्तलाफ था कि उसको कैसे अंडू किया जाएगा, स्पेशली जो न्यूक्लियर एनरिचमेंट है उसका क्या डिस्पोजल होगा, कोई ट्रस्टेड सोल्यूशन निकलना चाहिए। ईरान की ज़ाहिर ख्वाहिश ये थी कि उन्होंने एक न्यू फाउंड रिलेवेंस गेन की है, स्टेट ऑफ हॉर्मोज बंद किया है, 40 दिन तक इतनी डिस्ट्रक्शन करवाई है। वो चाहते थे कि हमें एक समथिंग विच शुड लुक लाइक अ विक्ट्री वो मिलना चाहिए। अमरीकी दूसरी तरफ से आपने देखा वो सुपर पावर हैं, बैक्ड बाय इजराइल, उनको भी ये चाहिए था कि उनको ऐसी फेस सेविंग मिले जिसके अंदर वो कह सके अपने लोगों को कि ये हॉस्टिलिटीज थे, इसका टेक होम ये है कि ईरान डीन्यूक्लियराइज हो गया है, या मिलिट्री हार्डवेयर स्पेशली मिसाइल टेक्नोलॉजी जिसके पीछे इजराइल बहुत अरसे से है उसको अंडू करने में इजराइल की बहुत ख्वाहिश थी। कि इजराइल का ख्याल ये है
کہ اگر نیوکلیئر ہو بھی جائے جب تک ایران کے پاس ایک ریلائبل ڈیلیوری میکنزم نہیں ہوگا ان دا فارم آف کروز بیلسٹک ہائپرسونک میزائلز تو اس کیپیبلٹی کا فائدہ نہیں ہوگا. تو اسرائیل ٹارگٹ بنیادی طور پر کر رہا تھا میزائلوں کو کہ اس کو انفولڈ ہونا چاہیے اور انڈو ہونا چاہیے, لیکن آئی تھنک اس کنسنسس کو آلموسٹ فائنل شکل اب دی گئی ہے. بہت قریب پاکستان ان کو لے آیا تھا مذاکرات پہ جو اسلام آباد میں تھے. انفارچونیٹلی پھر ہوتا یہ ایسے مذاکرات میں کہ اپنی اپنی حکومتوں کے پاس جا کے ریویو کیا جاتا ہے, گراؤنڈ ریئلٹی کا چیک کیا جاتا ہے, ایکسپیکٹیشن کو ری وزٹ کیا جاتا ہے, جو کہ اب ہوا ہے. میرا خیال ہے اب یہ پائیدار امن کی طرف جا رہا ہوگا, کیونکہ اتنے بڑے اعلانات پریزیڈنٹ ٹرمپ جس طرح کر رہے ہیں کہ میں پاکستان آنے کو بھی تیار ہوں, اور انہوں نے یہ کہا کہ اسٹارٹ اپ ہارموز تھینک یو بھی کر دیا ایران کو. تو آئی تھنک یہ پازیٹیو جس کو کہتے ہیں ہوا چلی ہے, تو آئی ہوپ اینڈ پرے اینڈ وی آل ہوپ یہ کنٹینیو رہے. بالکل صحیح. اب اسلام آباد ٹاکس میں امریکہ اور ایران تو میز پہ بیٹھے ہوئے تھے, لیکن اسرائیل جو اسپوائلر کا رول پلے کرتا ہے, پہلے بھی کرتا رہا ہے, اور اب بھی ہم نے دیکھا کہ لبنان پر فائر کھولے گئے. لبنان کے حوالے سے بھی اچھی خبر سامنے آئی, اور اسرائیل کیا ان سٹیک ہولڈرز کو بھی آن بورڈ لیا گیا ہوگا, اور ان کے حوالے سے بھی کوئی گارنٹر موجود ہوگا اس سارے پروسیس میں؟ دیکھیے ریحان, میرا خیال ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اب چوائس کرنا ہی کرنا تھا. ان کے پاس آپشنز کم ہوتی جا رہی تھی کہ آیا وہ صرف اسرائیل کی لائن ٹو کریں گے اور اپنا جو سیاسی قد ہے یا سیاسی ان کا کیریئر ہے اس کو داؤ پر لگا دیں گے. کیونکہ امریکہ میں بھی اٹسیلف میں ٹچ ہوں کافی پاکستانی امریکن کے ساتھ وہاں بھی, اور وہاں بھی ایک ایلیمنٹ آف فرسٹریشن لوگوں کے ذہن میں تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نیتن یاہو کی بہت زیادہ لائن ٹو کر رہے ہیں ایٹ دا کاسٹ آف امریکن انٹرسٹ. باقی تو چھوڑ دے رہے ہیں کہ باقی ملکوں کی انٹرسٹ ہے, ان امریکنز کو یہ محسوس ہونا شروع ہوا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ بنیادی طور پر اتنا آگے چلے گئے ہیں نیتن یاہو کی حمایت میں کہ اپنی کانسٹیچوئنسی لوز کر رہے ہیں. پھر میں نے یہ بھی جانا ہے کہ وہاں پہ ریپبلک لیڈرشپ نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہا ہے کہ آپ تو آخری 1.5 2 سال 2.5 سال حکومت کر کے چلے جائیں گے, لیکن آنے والے وقتوں میں ریپبلکن پارٹی کے لیے اس جنگ کو ڈیفینڈ کرنا اور ڈیموکریٹس کو سامنا کرنا بہت مشکل ہوگا. تو آپ کو اس وقت اپنی پارٹی کی, اپنے پولیٹیکل کیریئر کی فکر کرنی چاہیے بجائے اب اسرائیل کی لائن ٹو کرے. تو آئی تھنک ایک نیو ریئلزم سیٹ ہوا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ذہن میں بھی, کہ انہوں نے چوائس کیا ہے کہ میں نے اب خود اپنے آپ کو بھی ایک سروائیو کرانا ہے, ایک ون شو بھی کرنی ہے. اینڈ آئی ایم شیور پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک واحد شخصیت ہے شاید جو اسرائیل پر اپنا پریشر ڈال کر یہ منوا سکے سیز فائر, جو کہ خوش آئند ہے کہ حزب اللہ کے خلاف سیز فائر ہوا ہے لبنان کے خلاف. ٹھیک سر, لاسٹلی ویئر ڈو یو سی پاکستان اسٹینڈنگ ان دا ہول سچویشن, لائک ایک برج بلڈر یا پھر کہیں کوئی ضامن بھی ہے؟ دیکھیے ریحان, عام طور پر جب فیسیلیٹیشن ہوتی ہے, جنیوا میں ہوتی ہے, بہت سارے ملکوں میں ہوتی ہے, تو وہ موسٹلی ایڈمنسٹریٹو, ہاؤسنگ, لاجسٹک اور اوور آل ایک ایڈمنسٹریٹو اور مینجمنٹ سپورٹ ہوتی ہے. لیکن پاکستان کی حکومت نے, ہماری لیڈرشپ نے بڑا پرو ایکٹیو ڈپلومیسی کی ہے. پرو ایکٹیو ڈپلومیسی کے لیے آپ کو نہ صرف سکل چاہیے, بڑی پیشنس چاہیے, اور سب سے زیادہ ان فریقین جو لڑ رہے ہوتے ہیں ان کے درمیان کریڈیبلٹی آپ کو ارن کرنی ہوتی ہے, ایک ریلیونس آپ کو گین کر دیا, آپ کی ایک اسٹیچر ہونا چاہیے ان کی نظر میں, ایک ٹرسٹ کا بانڈیج ہونا چاہیے, اور ان سارے فریقین کو یہ اعتماد ہونا چاہیے کہ آپ ایک کا انٹرسٹ کا خیال کرتے کرتے دوسرے کے انٹرسٹ کو قربان نہیں کریں گے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ اس دفعہ پاکستان نے کیا کہ ہم نے ایک فیئرلی بیلنسڈ ظاہر لے کر سب کو چلے ہیں اسٹیک ہولڈرز کو, جس میں کسی کو یہ احساس ابھی تک نہیں ہو پایا کہ ہم کوئی ایسی سائڈ لے رہے ہیں یا ہم ایک سائڈ کی جگہ دوسری طرف بائسڈ ہیں. تو یہ ڈپلومیسی کی آئی تھنک ایک بہت بڑی مثال ہوتی ہے کہ اگر آپ اس طرح کی ریلیونس بھی گین کریں, کریڈیبلٹی اور ٹرسٹ بھی لوز نہ کریں. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. کوموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب موجود